बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ये जान लीजिए कि बच्चों को अच्छा और इस्लामी नाम रखना क्यों ज़रूरी है। बेहैसियत मुसलमान हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करती हैं, आपकी तालीमात पर अमल करती हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहल और बैत और आपके असहाब हमारे लिए बेहतरीन रोल मॉडल है। हम मुसलमान की ये ख्वाहिश है कि इसकी दुनिया भी बेहतरीन हो। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से रहमतों, बरकतों और खुशहालियों का नज़ूल हो और आखिरत में भी हमारा ठिकाना अहले बैत और साहबा करम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमाइन के साथ ही हो। एक बच्चा या बच्ची जब इस दुनिया में आती है, सबसे पहले तोहफा जो हम इसे दे सकते हैं ये है कि इसके लिए एक प्यारे से नाम का इंतखाब किया जाए। ऐसा नाम जो पुकारने वाले की जबान को भी मिठास से भर दे और जिसका नाम लिया जा रहा है उस पर रहमतों, बरकतों और नेमतों के नज़ूल का सबब हो। मॉडर्न भी हो, नाम पुकारने में आसानी भी हो और इसका मैनी भी खूबसूरत हो। तो ऐसे नाम हमें सिर्फ और सिर्फ साहबा कराम और साहबा कराम के ही मिल सकती हैं जिनका मैनी भी अच्छा है, नाम भी खूबसूरत है, पुकारने में आसानी और सबसे बढ़कर ये ऐसे नाम हैं जो गाहे बेगाहे हमारे आका करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस पर भी जारी होते रही हैं। लिहाजा इस वीडियो में बच्चियों के लिए ऐसे ही खूबसूरत नाम पेश किए जा रहे हैं। जिन बच्चियों के ये नाम होंगे तो इंशाअल्लाह इन नामों की बरकत से वो जहाँ भी रहेंगे रहमतों और बरकतों का सबब होंगी। माँ बाप के घर में भी, शौहर के और ससुराल के घर में भी और आखिरत में भी अच्छाई वाला मामला पेश आएगा। सबसे पहला नाम यूसीरा निहायत ही खूबसूरत नाम है, कमैनिया आसानियाँ लाने वाली, यानी जिस बच्चे का नाम ये होगा अल्लाह तबारक व तआला इसके लिए आसानियाँ पैदा फरमा देगा। जिस घर में होगी इस घर में आसानियाँ आएंगी, जिसके निकाह में होगी इसके लिए आसानियाँ लाने वाली बन जाएंगी। दूसरा नाम है शीमा। शीमा नहीं बल्कि इसको जबर के साथ पढ़ेंगे शीमा। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन थी। होजान की कैदियों में कैद होकर आई, बड़ी उम्र की थी। मुसलमानों ने कैद किया तो उन्हें बताया कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन हूँ, लेकिन उन्होंने यकीन नहीं किया। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदालत में पेश किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर भी बिछाई और माया कि आपके लिए इजाजत है कि यहाँ मेरे पास रहना चाहती हैं तो यहाँ रहें, अगर वापस जाना चाहती हैं तो वापस चले जाएं। और इनको वापस जाते हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ से खादमा भी उमरा दिए, खिदमत भी की और इनके साथ बहनों वाला मामला फरमाया। लिहाजा शीमा नाम को ये फजीलत हासिल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन का नाम है। तीसरा नाम है रोजा, मतलब है बाग, यानी जितना से एक बाग खुशहाल होते हैं, फलदार होता है। तो जिस बच्ची का ये नाम होगा अल्लाह तबारक व तआला इसकी जिंदगी भी खुशहाल और फलदार बनाएंगे। जान लीजिए कि इस साहबिया का नाम है, चौथे नंबर पर है साहिबा। आप भी साहिबा हैं लेकिन इसका नाम मतलब है ताबेदार या फरमाबरदार। बहुत ही प्यारा और मुनफरिद नाम है। पांचवा नंबर पर नाम है शिफा और इसका मतलब है सेहत याबी। जान लीजिए कि सिर्फ इस गर्ज से ये नाम रखें कि इनकी मैनी अच्छी है, बल्कि इनका मकसद ये होना चाहिए कि ये साहबियात के नाम है, ये वो नाम है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पास किए हुए हैं, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से बार बार लिए गए या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बार बार लिए गए, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें तब्दील नहीं फरमाया। छठे नंबर पर नाम है अस्मा। ये भी निहायत खूबसूरत नाम है, इसका मैनी है बुलंद मर्तबे वाली और दर्जे वाली। सातवां नाम है हुस्ना, इसका मतलब है खूबसूरत यानी हुस्न वाली। साहबिया का नाम है और बहुत ही खूबसूरत नाम है। आठवां नाम है रिजा, यानी उम्मीद, मतलब उम्मीद की किरण। लिहाजा किसी भी बच्ची की जात में इसका नाम भी बड़ा असर है। तो इस नाम की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला बच्ची के नसीब जगा देगा। नौवां नाम रिहाना है और इसका मैनी खूबसूरत कली गुलदस्ता, जैसे लड़कों का नाम होता है रिहान, तो ये नाम रिहाना इसका मुअन्निस
ہے بچوں کے لیے اور ایک نہایت ہی خوبصورت نام ہے۔ جان لیجیے کہ ریحانہ کا مطلب تو ہوا کہ پھولوں جیسی خوبصورت، لیکن 10واں نام ہے خولا اور اس کا مطلب ہے ہرنی جیسی خوبصورت۔ حضرت خولا نبی کریم کی صحابیہ تھی اور یہ ایسی صحابیہ تھی کہ ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں پورے 2 رکوع نازل فرما دیے تھے۔ زمانہ جاہلیت سے طلاق کا جو قانون چلا آ رہا تھا تو صحابیہ حضرت خولا رضی اللہ تعالی عنہا کی بدولت اس میں تبدیلی کی گئی۔ یہ وہ صحابیہ ہیں کہ جب ان کے شوہر نے انہیں کہہ دیا کہ تو میری ماں جیسی لگتی ہے تو یہ زمانہ جاہلیت کی بہت ہی سخت طلاق سمجھی جاتی تھی کہ جس پر کسی قسم کا کوئی رجوع ممکن نہ ہوتا، لیکن جب حضرت خولا رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضری کے دوران اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے فریاد پیش کی تو فوراً آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہو گئی کہ ہم نے اس قانون کو بدل دیا اور اب قیامت تک جو قانون بنایا ہے وہ یہ ہے کہ جب تک کوئی شوہر اپنی زبان سے 3 مرتبہ اپنی زوجہ کو طلاق نہ دے دے تب تک طلاق واقع نہیں ہوگی۔ سبحان اللہ، نہایت برکت اور فضیلت والا نام ہے اور یہ نام ضرور رکھنا چاہیے۔ اسی طرح ایک اور صحابیہ کا نام تھا رحیلہ اور اس کا مطلب گناہوں سے کوچ کرنے والی ہے، یعنی کفر سے کوچ کرنے والی۔ تو جب بھی کفر سے اور گناہوں سے کوچ کرتا ہے تو یقیناً وہ اسلام کی جانب ہی مائل ہوتا ہے اور یہی اس کی سب سے بڑی خوش قسمتی ہے۔ 12واں نام سعیدہ ہے، 13واں نام سعدیہ، اس کا معنی ملتا جلتا ہے، یعنی اچھے بخت والی، خوش نصیب، لہذا بہت ہی اچھے نام ہے۔ اگلا نام ہے قرۃ العین، بچیوں کا نام ہے اور اس کا معنی ہے آنکھوں کی ٹھنڈک، آنکھوں کی رونق، لہذا یہ نام بھی اپنے بچیوں کا ضرور رکھنا چاہیے۔ 15واں نام سدرہ ہے اور یہ لفظ سدرۃ المنتہا سے لیا گیا ہے، یعنی وہ درخت جو انتہا کی جڑ میں ہے۔ یہ نام صحابیات میں سے اس کا مطلب ہے بیری کا درخت، جیسے کہ پہلے ہی بیان کیا گیا ہے کہ ایسے نام جو صحابہ کرام یا صحابیت میں سے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بار بار لیے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں پاس فریاد کیا تو ایسے ناموں کی معافی تو بلا شبہ خوبصورت ہیں ہی، لیکن ان ناموں کا سب سے بڑا اعزاز یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اقدس سے لیے جا چکے ہیں اور بار بار کئی مقامات پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعائے کلمات میں بھی اپنے صحابیوں اور صحابیات کے نام لیے، یعنی یہ وہ نام ہے جن کو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعائیں ملی ہیں۔ یقیناً جن ناموں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبدیل نہیں فرمایا اور انہیں پاس فرما دیا تو پھر رہتی دنیا تک کوئی شک ان بابرکت ناموں پر اعتراض ہی نہیں کر سکتا۔ دین اسلام کے صحیح طریقے سے چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، یہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، شکریہ۔